अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्रोमेटिन मटेरियल, क्रोमेटिन नेटवर्क और क्रोमोसोम्स हैं। हमारे पास जो क्रोमेटिन मटेरियल और क्रोमोसोम्स हैं, दोनों जो हैं हमारे पास किससे बने होते हैं? डीएनए से बने होते हैं। दोनों हमारे पास डीएनए से बने होते हैं। अकॉर्डिंग टू बुक हमारे पास जो क्रोमेटिन मटेरियल है वो थ्रेड्स लाइक होता है और स्कैटर्ड होता है न्यूक्लियस के अंदर। न्यूक्लियस के अंदर यूकेरियोट्स में और न्यूक्लियोइड में, और जो प्रोकैरियोट्स हैं उनमें न्यूक्लियोइड में हमारे पास क्या होता है, ये मौजूद होते हैं। और यही आपस में मिलकर हमारे पास क्या बनाते हैं क्रोमोसोम्स। लेकिन ये दोनों जो क्रोमेटिन मटेरियल है या क्रोमोसोम्स है किससे बने होते हैं? डीएनए से बने होते हैं। और यही क्रोमेटिन मटेरियल यानी कि थ्रेड्स आपस में मिल के क्या बनाते हैं जी? क्रोमोसोम्स बनाते हैं। जिस तरह हमारी जो बड़ी औरतें थी ना, वो जो ये जो मोटा धागा नहीं होता उससे यानी कि मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाती थी ना, स्कार्फ हो गए हैं हमारे पास, जो हाथों के ऊपर दस्ताने वगैरह हैं, और सूट वगैरह जो हैं धागों से तैयार करती थी ना। तो हमारे पास जो क्रोमेटिन मटेरियल है वो भी थ्रेड लाइक होता है, वो भी इस तरह, और आपस में वही थ्रेड्स मिल के हमारे पास क्या बनाते हैं जी? क्रोमोसोम्स बनाते हैं। तो बेसिकली यानी कंसेप्ट यही है कि हमारे पास क्रोमेटिन मटेरियल और क्रोमोसोम किससे बने होते हैं जी? डीएनए से बने होते हैं। अच्छा, ये मैं आपको एक एनालॉजी से यानी कि समझाता हूँ। एनालॉजी इस तरह है कि चीज़ों को समझना आसान होता है। हमारे पास देखें डीएनए, ना आपने देखा है ना मैंने देखा है और ना कभी ज़िंदगी में देख सकें शायद। तो इसलिए हम इनको ऐसी चीज़ों के साथ कंपेयर करके समझाते हैं जो हमने देखी होती हैं, ताकि इनको समझना जो है आसान हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने एक एनालॉजी प्रिपेयर की है आपको यानी कि सही ज़बरदस्त समझाने के लिए। ये फिर ऐसा है ना कि चीज़ें जो हमने देखी होती हैं वो फिर जहन नशीन बड़ी जल्दी होती हैं। और हमारे पास यहाँ पर जो क्रोमेटिन मटेरियल है या क्रोमेटिन नेटवर्क है, मैंने उसे कहा है कि वो क्या है, बूट्स लाइक हैं। हमारे पास क्या है, बूट्स लाइक हैं, जिनमें क्या होते हैं, डीएनए जो है सवार होते हैं। देखिए क्रोमेटिन किस से बना होता है? डीएनए से बना होता है ना। तो इसी तरह क्रोमेटिन डीएनए से बना होता है, और हमारे पास हमने कहा है कि हमारे पास क्रोमेटिन, आप इमेजिन करें कि ये एक बूट है जिसके अंदर क्या मौजूद हैं? डीएनए सवार हैं जो कि पैसेंजर्स हैं इस बूट के, क्रोमेटिन के। ठीक है, और आगे चल के जब मंजिल मकसूद तक ये कुछ यानी कि एरिया जो है कवर करते हैं, और यानी कि किसी एक जगह पर पहुंचते हैं और ख़ास मखसूस वक्त में, स्पेशली जैसा हम कहते हैं कि ड्यूरिंग द सेल डिवीज़न हमारे पास जो क्रोमेटिन मटेरियल है, जो ये थ्रेड्स हैं, ये मिलके हमारे पास क्या बनाते हैं? क्रोमोसोम्स। तो ड्यूरिंग द डिवीज़न यही क्रोमेटिन मटेरियल यानी कि हमारे पास बूट्स जो हैं क्या बनाते हैं? मिल के हमारे पास क्या बनाते हैं? शिप बनाते हैं, क्रोमोसोम्स शिप बनाते हैं। और यही क्रोमोसोम्स हैं जो कि डीएनएज़ को, ये जो पैसेंजर्स हैं जो कि पहले बूट्स पर सवार थे और फिर क्रोमोसोम्स पर सवार हुए, और ये जो बड़ी यानी कि क्रोमोसोम्स हम कहते हैं कि बड़ी शिप है ना, ये बड़ी शिप फिर इनको मंजिल मकसूद तक पहुंचाती है। हम देखें हमारे पास बूट्स हैं या शिप्स हैं, क्रोमेटिन मटेरियल हैं या क्रोमोसोम्स हैं, ये दोनों कहाँ पर मौजूद होते हैं? सेल्स में मौजूद होते हैं। तो हम कहते हैं सेल्स में मौजूद होते हैं ना। तो हमारे पास ये बूट्स या शिप्स वगैरह कहाँ पर चलती हैं? समंदर में ना, ओशियंस में। तो हम कह सकते हैं कि सेल्स आर लाइक ओशियंस। ठीक है जी, तो सेल्स हमारे पास क्या है? ओशियंस हैं। और स्पेशली ये न्यूक्लियस के अंदर मौजूद होते हैं। कहाँ पर मौजूद होते हैं? न्यूक्लियस के अंदर। तो हम कह सकते हैं समंदर के अंदर, यानी कि जिस एरिया के अंदर बूट्स या शिप्स जो हैं स्पेसिफ़िकली, यानी कि जिस एरिया के अंदर ट्रेवल करते हैं हम उसको, यानी कि हम ले सकते हैं एज अ न्यूक्लियस, जहाँ पर ये शिप्स जो है प्रेजेंट होती हैं और फ्लोट करती हैं। देखें अब हमारे पास जो ये बूट्स हैं और बूट्स हैं हमारे पास, यानी कि क्रोमेटिन मटेरियल से क्रोमोसोम बने। ठीक है, और यही क्रोमोसोम्स जो हैं फिर जीन्स को, डीएनएज़ को जो है मंजिल मकसूद तक पहुंचाते हैं। अब देखें हम यानी कि ये देखने जा रहे हैं कि हमारे पास जो डीएनएज़ हैं, जो पैसेंजर्स हैं, जो क्रोमेटिन मटेरियल, क्रोमेटिन नेटवर्क बूट के अंदर सवार हुए थे। ठीक है, बूट के अंदर सवार हुए थे, फिर बूट से
کس کے اندر؟ کروموزوم کے اندر سوار ہوئے ہیں، اور پھر یہ منزل مقصود تک کیسے پہنچتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس انٹر کورس ہوتا ہے، جب انٹر کورس ہوتا ہے میل اور فیمیل کے درمیان، تو ہوتا کیا ہے کہ میل ہمارے پاس جو اسپرم ہے، ٹھیک ہے، وہ جو ہے فیمیل کے اندر انسرٹ کرتا ہے، اور اسپرم ہمارے پاس کیا ہے؟ سیلز ہیں نا، اور سیلز کو ہم نے کیا کہا تھا کہ اوشینز ہیں، اوشینز کے اندر ہی ہمارے پاس بوٹس اور شپس موجود تھے۔ اب تو ہمارے پاس شپ ہے، بوٹ سے شپ بن چکا ہے کیونکہ سیل ڈویژن ہو گئی تھی، ٹھیک ہے جی، اور وہاں پر ہمارے پاس کروموزوم بنے ہوئے تھے، وہ یعنی کہ شپس بنے ہوئے تھے۔ تو جب یعنی کہ میل جو ہے اپنا اسپرم انسرٹ کرتا ہے کس کے اندر؟ فیمیل کے اندر، یعنی کہ اوشین جو ہے انسرٹ کرتا ہے اپنا کس کے اندر؟ فیمیل کے اندر، اور آلریڈی فیمیل کا ایک اوشین موجود ہے، تو دونوں اوشینز آپس کے اندر مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے، دونوں اوشینز یعنی کہ دو سمندر ہیں، ایک ہمارے پاس کیا ہے؟ اسپرم سیلز ہیں، اور ایک ایگ ہے ہمارے پاس، دو اوشینز ہیں، ون ہمارے پاس اسپرم ہے میل کا، اور دوسرا سمندر کس کا ہے جی؟ فیمیل کے ایگ کا ہے۔ دونوں سمندر آپس میں ملتے ہیں، ٹھیک ہے، ملتے ہیں، تو ان کے جو شپس ہیں کروموزومز، ٹھیک ہے، وہ بھی آپس میں ملتے ہیں، اور وہاں پر ٹریڈ ہوتی ہے، وہاں پر کیا ہوتی ہے جی؟ ٹریڈ ہوتی ہے، تجارت ہوتی ہے جی۔ اسپیشلی یاد کریں آپ میاسس کے کس کو جی؟ کراسنگ اوور کو۔ تو دو جو ہمارے پاس سمندر تھے ان کے اندر جو شپس موجود تھی ایگز اور اسپرم کے اندر، ٹھیک ہے، وہ کیا کرتی ہیں ہمارے پاس ان کے جو اوپر پیسنجرز موجود ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ ٹریڈ کرتے ہیں۔ اچھا پیسنجرز کے پاس کیا ہوتا ہے کہ وہ اس کو ٹریڈ کرتے ہیں؟ پیسنجرز کے پاس کیا ہوتا ہے؟ ڈی این ایز کے پاس، ڈی این ایز میں موجود ہوتے ہیں جی جینز، ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں، کیا موجود ہوتے ہیں؟ جینز۔ کراسنگ اوور ہوتی ہے تو جینز کا ایکسچینج ہوتا ہے، کچھ کے پاس کس طرح کے جین ہوتے ہیں، ان کے کس طرح کا مال ہوتا ہے، کچھ کے پاس کس طرح کا ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو یعنی کہ تھوڑا بہت آسانی کے لیے کہ کچھ کے پاس کالے ڈائمنڈز ہوتے ہیں اور کچھ کے پاس گورے ڈائمنڈز ہوتے ہیں۔ تو دیکھیں اگر ابو کے جو اسپرم تھا سمندر تھا اس کے اندر جو شپس موجود تھیں وہاں پر اگر گورے یعنی کہ ڈائمنڈ موجود تھے اور وہ کافی زیادہ تھے، اور امی کے جو پیسنجرز جو تھے جنہوں نے ٹریڈ کی، اگر انہوں نے زیادہ یعنی کہ وہاں پر چلے گئے امی کے اس میں امی کا جو ایگ ہے وہاں پر اگر یہ والے جینز جو ہیں ڈائمنڈ جو ہیں ابو والے زیادہ چلے گئے، تو پھر زیادہ کریکٹرسٹک کس کے ہوں گے آپ کے اندر موجود؟ آپ کے ابو کے ہوں گے۔ تو اس طرح جی ہے ہمارے پاس جو ڈی این اے پیسنجرز جو کہ ہمارے پاس بوٹ یعنی کہ کرومٹن میٹیریل کے اندر سوار ہوئے تھے اپنی منزل مقصود تک پہنچتے ہیں، اور اس طرح ہمارے منزل مقصود تک پہنچتے ہیں، اور ان کے پاس جو ڈائمنڈز ہوتے ہیں، جو جینز ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ دے دیتے ہیں، ٹرانسفر کر دیتے ہیں، اور وہی ڈائمنڈز پھر وہی جینز اپنا رنگ دکھاتے ہیں بچوں کے اندر۔ تو اسی چیز کو کہ پیرنٹس سے جو ہے جو آف سپرنگ ہیں ان میں جو ہے جو کراسنگ اوور ہوتا ہے، ایکسچینج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کروموزومز کے سیگمنٹس کا، اور ان کے اندر جو جین موجود ہیں جین کا جو ایکسچینج ہوتا ہے اس سے ہمارے پاس جو کریکٹرز ہیں، جو ٹریٹس ہیں، وہ ٹرانسفر ہوتے ہیں پیرنٹ سے آف سپرنگ میں، کیونکہ جو نیو آف سپرنگ بننا ہے، جو بیبی بننا ہے، ٹھیک ہے، امی کے پیٹ میں نا، تو اس کے اندر پھر جس طرح کی ٹریڈ ہوئی ہوگی نا، جس طرح کی بھی ٹریڈ ہوئی ہوگی وہاں پر، تو وہی پھر اپنا اثر دکھائے گی۔ جتنی اچھی یعنی کہ چیزیں انہوں نے خریدی ہوں گی، جتنے اچھے جینز یعنی کہ ٹرانسفر ہوئے ہوں گے بچے کے اندر، بیبی کے اندر، اتنے اچھے ہی ٹریٹس جو ہے موجود ہوں گے جی۔ یہ جو تھی اچھا جی، یہ تھا جی اس کا کور کنسیپٹ، ٹھیک ہے، روٹ بیس کنسیپٹ۔ آئی ہوپ کہ آپ کو جو ہے سمجھ آئی ہوگی۔ کتابی باتیں میں نے نہیں بتائی ہیں، مجھے پتہ ہے بورنگ بھی ہوتی ہیں کئی بار، آپ خود بھی پڑھ چکے ہوں گے انشاءاللہ، یہ انالوجی آپ کو جو ہے سمجھ آئی ہوگی۔ اور یہی یعنی کہ انہیریٹنس ہم اسی کو کہتے ہیں نا کہ جو ٹریٹس ہیں ان کا ٹرانسفر ہونا پیرنٹ سے آف سپرنگ میں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں جی؟ انہیریٹنس کہتے ہیں۔ تو کس طرح یعنی کہ جینز کے، اور ہمارے پاس ٹریٹس
جو ہے کہاں سے بنتے ہیں؟ جینز سے نا، جین سے بنتے ہیں نا. تو بس یہی ہے جی اس کا کور کنسیپٹ انہیریٹنس کا. آج ہم نے دیکھا ہے کہ کرومیٹن کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کروموزومز کیا ہوتا ہے، اور ہمارے پاس یہ کس طرح ہمارے پاس جو ہے ٹرانسفر ہوتا ہے ان کا، اور کیسے ہوتا ہے اور کس طرح سے ہوتا ہے. جی انشاءاللہ کل جو ہے نیکسٹ ٹاپک ہوگا. اللہ حافظ، کل تک.